बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 3 बातें करना चाहूँगा इस मौके पे। सबसे पहली बात ये कि पहलगाम का जो वाक़या हुआ वो एक जुल्म था, वो कोई जिहाद नहीं था। हम सब ने उसकी मजम्मत की। हमारे दीन में किसी भी बेगुनाह को मारना, नुकसान पहुँचाना जायज़ नहीं है। दूसरी बात ये कि इस वाक़े के बारे में हिंदुस्तान का ये इल्ज़ाम है मोदी हुकूमत का कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है। तो इस मौके पे मैं वाघा बॉर्डर पर परेड और कौमी परचम उतारने की तकरीब, शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद, हाज़रीन का जोशो जज्बा दीदनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची से उलमा के एक बहुत मुवक्कर वफ़द यहाँ हमारी हाज़री हुई है ताकि हम अपनी अफवाज को सपोर्ट करें। और इन मौजूदा हालात में हमारे लिए इससे बेहतर कोई इबादत नहीं है कि हम अपनी फ़ौज के साथ खड़े हों और अपने जवानों की सपोर्ट करें, उनकी मदद करें। मैं इस मौके पे 3 बातें करना चाहता हूँ। पहली बात ये कि पहलगाम का जो हुआ ये हमारे दीन में, हमारे आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। ये शरन जायज़ नहीं था, ये हराम था, जुल्म था और कोई भी मुसलमान इसकी हिमायत नहीं कर सकता। किसी भी बेगुनाह को मारना हमारे दीन में बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं है। दूसरी बात यह कि हिंदुस्तान पाकिस्तान पे इसका इल्ज़ाम लगाकर बहाना बना रहा है। तो इस मौके पे हमें ये चाहिए पाकिस्तान हिंदुस्तान को कि एक तीसरे फरीक पर हम एतमाद करें और तीसरा जो फरीक है उसमें 3 मुल्क होने चाहिए। एक हिंदुस्तान का एक दोस्त मुल्क हो जो उनके नज़दीक काबिल एतमाद हो, एक पाकिस्तान का दोस्त मुल्क हो और तीसरा मुश्तरका दोस्त हो। तो ये तीनों मुल्क इस बात की तहकीक करें, इससे पहले किसी पर इल्ज़ाम लगाना दुरुस्त नहीं है। तीसरी बात यह कि जिस तरीके से मोदी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान पे जारहियत की बात हो रही है और मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, इस मौके पे हम उनसे भी कहना चाहते हैं कि आप आराम से रहें और पाकिस्तान को न छेड़ें। और मुझे ऐसे मालूम होता है जैसे हदीस शरीफ में जो ग़ज़वा हिंद की बिशारत है उसके असबाब ख़ुद मोदी हुकूमत उसके लिए इंतज़ामात कर रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 2 जमातें जन्नत में जाएंगी, जहन्नम से महफूज होंगी। एक वो जमात जो हिंदुस्तान से जिहाद करेगी और एक वो जमात जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ होगी। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि वादना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वतुल हिंद, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ग़ज़वा हिंद का वादा फरमाया था। अगर मुझे ग़ज़वा हिंद का मौका मिल गया तो मैं अपनी जान भी कुर्बान करूँगा, माल भी कुर्बान करूँगा। अगर मैं शहीद हो गया तो मैं अफ़ज़लुश शुहदा हूँगा और अगर मैं वापस आ गया तो मैं जहन्नम से आज़ाद हूँगा। तो मैं समझता हूँ कि हमें मोदी का इस हवाले से शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमें वो ग़ज़वा हिंद के लिए तैयार भी कर रहा है। और मेरा ये ख्याल है कि जो हमारे चैलेंजेस थे, आपस के इख्तिलाफ़ात थे, हुकूमत के, अपोजिशन के, फ़ौज के बारे में बहुत सारी आरात थी, तो मोदी की इस जारहियत की वजह से हमारा पूरा मुल्क इकट्ठा हो गया है। हम अपनी फ़ौज के साथ हैं और हमारे अंदरूनी बैरूनी मसाइल सारे इस वजह से हल हो रहे हैं। तो इंशाअल्लाह हमें बहुत उम्मीद है कि हमारे पूरा पाकिस्तान इसके लिए तैयार है और हम अपने फ़ौजी जवानों की हौसला अफजाई के लिए इतना लंबा हमने सफ़र किया है, हम उनके साथ हैं, उनके लिए हम दुआ करते हैं। और इन लोगों के लिए हदीस शरीफ में आता है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो लोग महाज़ों पर लड़ते हैं उनकी औरतों की हुर्मत ऐसी है जैसे तुम्हारी माँओं की हुर्मत हो। तो हमारी अफवाज के जो घर वाले हैं, ख़वातीन हैं, उनकी इज़्ज़त, उनकी नामूस, उनकी देखभाल, ये ऐसी चीज़ हम अपनी माँ को देखते हैं। तो इंशाअल्लाह हम इनके साथ हैं। और मैं इस मौके पे कर्नल साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें मौका दिया और इतनी ज़बरदस्त परेड हमें दिखाई और जिहाद का एक मंज़र था और ग़ज़वा हिंद की शुरुआत है। अल्लाह ताला हमारे अफवाज को, कर्नल साहब को बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं अपनी पूरी वफ़द की तरफ से, टीम की तरफ से शुक्रिया अदा करूँगा। अल्लाह ताला बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इसका आगाज़ करूँगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो हमारे उस्ताद हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब ने पैगाम दिया है मैं उसी को रिपीट करूँगा।
دیکھیں انڈیا اور پاکستان کی عوام کا مسئلہ نہیں ہے. انڈیا میں ہندو ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, مسلمز ہیں. پاکستان میں بھی ہندو بھی ہیں, سکھ بھی ہیں, میجورٹی مسلمانوں کی ہے, عیسائی بھی ہیں. یہ سب ایک جان ہے. ہم جب دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک ہی پلیٹ میں بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں, پاکستانی بھی اور انڈین بھی. کوئی فرق نہیں ہے انڈین پاکستانیوں میں. کلچر سیم ہے, زبان سیم ہے. وہ اس اردو کو وہ ہندی کہہ دیتے ہیں اور ہم ہندی کو اردو کہہ دیتے ہیں. تو کوئی فرق نہیں ہے. نہ انڈیا سے ہماری دشمنی ہے, نہ انڈیا کی پاکستان سے دشمنی ہے. یہ ایک گورنمنٹ ہے مودی جس نے دماغ خراب کیا ہوا ہے, جس کا اپنی کھوپڑی آؤٹ ہوئی ہوئی ہے اور ساری دنیا کو وہ بدامنی میں ڈال رہا ہے. تو انڈین کو بھی چاہیے, پاکستانیوں کو بھی چاہیے, ایک انسان کو قابو میں لائیں. آپ ایک کی کھوپڑی کو سیٹ کر دیں گے پوری دنیا میں امن ہو جائے گا. اس کی کھوپڑی خراب ہو گئی ہے. پہلگام میں اس نے خود وہ کیا ہے جو کچھ کیا ہے. پہلگام میں جو کچھ ہوا ہے, بے گناہ لوگ مارے گئے ہیں, ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اسلام تو میدان جنگ میں بوڑھوں اور بچوں کو قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا, وہ سیاحوں کو قتل کرنے کی کہاں سے اجازت دے گا؟ تو پاکستان کا اس پہلگام والے واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اس واقعے کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. اور جو ظلم پہلگام میں لوگوں پر ہوا, انڈین پر ہوا, ہم اس میں انڈیا کے ساتھ ہیں, انڈیا والوں کے ساتھ ہیں. تو ایک آدمی کی کھوپڑی خراب ہوئی ہوئی ہے, سب کو مل کے اس کی کھوپڑی کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جنگ کی دھمکیاں دے رہا ہے وہ, میں یوں کر دوں گا, میں یوں کر دوں گا. جھوٹا الزام ہمارے اوپر ڈال دیا, آپ ثبوت بھی دیے. بھائی اگر آپ کا خیال ہے کہ پاکستان نے یہ کام کیا ہے تو آپ ایک تیسرے مفتی طارق مسعود صاحب اور مفتی عبدالرحیم گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پہلگام واقعے کا پاکستان پر الزام بے بنیاد ہے اور علماء کرام مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. خراب ہو گیا ہے. تو اب چونکہ وہ جنگ کی دھمکیاں دے رہا ہے تو ہماری اخلاقی دینی ذمہ داری ہے کہ ہم اگر یہ جنگ چھڑ جاتی ہے تو ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں. میں کراچی سے سفر کر کے آیا ہوں اور صرف بڑا مقصد ہمارا یہی تھا کہ جو ہے ہم جائیں واگا بارڈر پہ اور وہاں جا کے ہم دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہم سب الحمدللہ اس موقع پہ تمام سیاسی اختلافات بھلا کے اگر جنگ چھڑ جاتی ہے تو ہم فوج کے ساتھ ہیں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہیں, صحیح حدیث ہے, لا تتمنوا لقاء العدو فاذا لقيتم فاصبروا واعلموا ان الجنة تحت ظلال السيوف. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دشمن سے لڑائی کی کبھی تمنا مت کرو, لیکن اگر جنگ چھڑ جاتی ہے تو یقین کر لو کہ اللہ نے جنت تلواروں کے سائے میں رکھی ہے. تو بھائی مسلمانوں کو تو جنت میں جانے کا میرا خیال ہے ویسے ہی بہت شوق ہے, تو یہ تو شارٹ کٹ راستہ ہوگا ہمارے لیے. الجہاد مختصر طریق الجنہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد جنت میں جانے کا مختصر ترین شارٹ کٹ راستہ ہے. تو ہم جنگ کی تمنا نہیں رکھتے, لیکن اگر مودی کو شوق ہے لڑنے کا تو آزما لے. تو انشاءاللہ ہم پورا ملک ہمارا فوج کے ساتھ ہے اور منہ توڑ جواب دیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ. واگا بارڈر پر پریڈ اور قومی پرچم اتارنے کی تقریب سے گفتگو کر رہے تھے مفتی طارق مسعود. انہوں نے کہا کہ بھارت کی جارحیت کے خلاف پوری قوم متحد ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ پہلگام واقعے کا پاکستان پر الزام بے بنیاد ہے. علماء کرام مسلح افواج کے شانہ بشانہ ہیں. دین اسلام میں کسی بے گناہ کی جان لینے کی اجازت نہیں ہے. مودی خطے کا امن تباہ کرنا چاہتا ہے. پہلگام واقعے کی شدید مذمت کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ مودی خطے کا امن تباہ کرنا چاہتا ہے.